विश्व सबुज उर्जा को आकार देवाई प्रवासी सम्भावना उप गुरुत्वारोप गरि भारतर अभिद्धित्रै को आह्वान गरिद्रमन्त्री शिक्षा संपर्क सम्पर्कको सुदृढ सातदिन सिङ्गापुर अष्ट्रेया गस्तले केन्द्र शिक्षा मन्त्री धर्मेंद्र प्रधान अक्टोबर कि छब्बिस तारिख ऑस्ट्रेलिया रे से विभिन्न कार्यक्रम कार्यक्रमले जोदेव सिङ्गापुर प्रधानमन्त्री उप प्रधानमन्त्री शिक्षामन्त्री वैदेशिक मध्य भेटि एसिया एक नम्बर स्थानले सिङ्गापुर र न्यासनाल युनिभरसिटी परिदर्शन गरे धर्मेन्द्र प्रधान शिक्षावि आइआइटिङ आइआइएम र पूर्वतन छात्र छ भेटि उभय देश शिक्षा व्यवस्था सम्बन्धले चर्चा गरे शिक्षा क्षेत्र क्षेत्रले द्विपाखिक स्वार्थर गुरुत्वपूर्ण क्षेत्र क्षेत्रले सहयोग एवं समन्वय को प्रोत्साहित से अष्ट्रेया शिक्षा को कार्यक्रम मन्त्रीको भेटबारम रहेछ एसहित सट्टोरिया प्रधानमन्त्री ज्याकिन्टा आलान्को भेटि मोनास विश्वविद्यालयर इनोभेसन ल्याब ए फर नानो फेब्रिकेसन परिदर्शन गरे अष्ट्रेयर अन्तर्जातीय शिक्षा सम्मेलन को संबोधित गरे केन्द्र शिक्षा मन्त्री বিভিন্ন প্রমুখ বিশ্ববিদ্যালয় টেকনোলজি এবং শিল্প অনুষ্ঠান পরিদর্শন করিবে মেড টেক প্রোটোটাইপিং এবং বিনির্মাণ ক্ষেত্রে জনাশুনা আর্ এম আইটি বিশ্ববিদ্যালয় ডিসকভরি টু ডিভাইস পরিদর্শন করিবে ধর্মেদ্র প্রধান यो गस्त मेडिकल टेक्नोलजी र वाणिज्यक ड्राइभिङ इनोभेसन शिल्प एकाडेमी पई सहयोगी भूमिकापेसी को अन्वेषण गर रे प्रवासी भारतीय को भेटिबा सहित भारतीय शिक्षाविद एवं छात्र को सहित शिक्षा ए गवेषणा मध्य आलोचना केन्द्र को यो गस्त शिक्षा क्षेत्र सिंगापुर एवं अस्ट्रेया सहित सहयोग समन्वय को प्रोत्साहित तो करिबो यदि आपन को हम वीडियो टि भल लागिला तेबे हम चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करबा को जमा भी बुलंतो नहीं